अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फयाज महमूद हूँ और मेरे साथ मौजूद हैं जानजेब अब्बासी साहब। और हमें आज ज्वाइन किया है बहुत ही ज़बरदस्त रिपोर्टर हैं और वकास अहमद। आज उनके पास भी कुछ खबरें हैं और कुछ अब्बासी साहब आपसे खबरें शेयर करेंगे और कुछ एक आध छोटी मोटी खबर मैं भी आपके साथ शेयर कर दूंगा। तो सबसे पहले तो इस वक्त आपको पता है कि ईरान और अमेरिका मुज़ाकरात को लेके बहुत बेचैनी पाई जाती है और इस्लामाबाद उसके लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। लेकिन अब कुछ अचानक से कुछ तब्दीलियां रूनुमा होती हुई दिखाई दे रही हैं और डेडलाइन भी अपने आखिरी लम्हात में दाखिल हो चुकी है। और कुछ कोर्ट से मुतलिक चीज़ें हैं वो अब्बासी साहब से जान लेते हैं। और साथ ही साथ भारत में इस वक्त जो है एक और सफ़े व मातम बिछा हुआ है और वो कहते हैं जब आपको शिकस्त होती है तो वो आप भूलने से भी नहीं भूल पाते। और कुछ ऐसा ही भारत के साथ हुआ है जो मई में उनके साथ हुआ था या गुज़श्ता बरस अप्रैल में, और आज तक वो अपने जख्म चाटने पर मजबूर है, जिसकी अमली तस्वीर आज हमने देखी है, वो वकास हमें बता देंगे। सबसे पहले अब्बासी साहब से हम आगाज कर लेते हैं। अब्बासी साहब, मुज़ाकरात की हम बात कर लेते हैं और इस्लामाबाद में इस वक्त चल क्या रहा है? बहुत शुक्रिया फयाज साहब। एक तो मैं आपको ये बताऊं कि मुज़ाकरात की जो आपने बात की, कल तक तो हाई अलर्ट था जुड़वा शहरों में, रावलपिंडी, इस्लामाबाद में। जो आम आदमी को इस हवाले से जो दुश्वारियाँ कारोबारी शख्सियात के हवाले से, वो भी हमने तफसील से डिस्कस किया है। आज एक डेवलपमेंट नई ये हमने देखी है कि रावलपिंडी में अचानक से जो बस अड्डे हैं वो दोबारा बहाल हो गए हैं। तो एक तरह से ये महसूस ये हो रहा है कि ज़िंदगी दोबारा मामूल की तरफ आ रही है। लेकिन अगर हम पाकिस्तान के टीवी चैनल्स को देखें तो एक खबर ये भी मैंने टीवी चैनल के स्क्रीन के ऊपर कुछ टीवी चैनल्स ने चलाई, जिस पर यह कहा गया जी कि आज 2 बजे के टाइम दिन में जेडी वाइंस की सरबराही में जो वफ्द है वो रवाना होगा। लेकिन उस खबर की तस्दीक कहीं से भी नहीं हुई, तो वो पता ये चला जी कि वो बस ऐसे ही बस बात थी। दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो गैर यकीनी सूरत हाल इस वजह से भी है कि ईरान ऑफिशियली अभी तक अपने वफ्द को पाकिस्तान भेजने के हवाले से बात कंफर्मेशन नहीं की। अमेरिका की तरफ से अमेरिकन प्रेसिडेंट ने तो ये बात कही है जी कि वफ्द रवाना होगा, पाकिस्तान पहुंचेगा, मुज़ाकरात होंगे। लेकिन अभी तक सूरत हाल जूं की तूं है। एक तरह से आप यूँ समझ लें कि कोई भी हतमी तौर के ऊपर ये नहीं कह सकता कि मुज़ाकराती अमल कब शुरू होगा। और इसकी वजह जो बदअतमादी फैली, उसकी बुनियादी वजह यही है कि ईरान का जो तजारती जहाज़ है, नाकाबंदी के ज़रिए अमेरिका ने इसको रोका और वीडियो जारी की, जिससे ये पैगाम मिला कि जनाब ये देख लें, हमने जो है ये बहुत बड़ी एक तरह से ये मार्का मारा है, जिसको ईरानी साइड से जो है वो इसको सीज़ फायर की वायलेशन करार दिया गया। लेकिन बहरहाल दुनिया पूरी उम्मीद ज़रूर है कि मुज़ाकरात कामयाब होंगे। लेकिन स्पॉइलर भी है इसराइल जैसे। मैं इंटरनेशनल मीडिया को मैंने देखा, ये खबर भी सामने आई कि लेबनान की हद तक अब भी मुज़ाकराती अमल एक और शुरू होना है। लेकिन जिन इलाकों पे इसराइली फ़ौज ने लेबनान के जो इलाके अपने कब्ज़े में लिए हैं, वहाँ से फ़ौज वहाँ के पीछे हटने को तैयार नहीं है। तो ये सूरत हाल है। इसराइल कभी भी नहीं चाहेगा कि दुनिया में और इस खिते में अमन अमन कायम हो। अमन कायम। बिल्कुल। वकास, इस वक्त आप जो सूरत हाल देख रहे हैं, इस्लामाबाद में मौजूद हैं। इस्लामाबाद में बुनियादी तौर पे चल क्या रहा है? हवाएं क्या कह रही हैं कि क्या मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, नहीं होंगे? कहाँ पे मामला अटका हुआ है? जैसे भाई साहब ने बता दिया कि ईरान ज़ाहिर है वो जहाज़ वाले मामले को लेके, और वो एक जेन्युइन उनका इशू है। जब आप मुज़ाकरात में हैं, सीज़ फायर चल रहा है, तो फिर इस तरह की हरकत मेरे ख्याल में आप खुद ही उसको स्पॉइल कर रहे हैं। देखें फ़याज़, एक गैर यकीनी की सूरत हाल इस वक्त पाई जाती है, जो कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से जिस तरह कहा गया था कि उनका वफ़द जो है वो पाकिस्तान जा रहा है, तो उस टाइम फ्रेम के मुताबिक इस वक्त अमरीकी वफ़द को पाकिस्तान में होना चाहिए था। लेकिन जो गुज़श्ता रोज़ एक बड़ा वाक़या आया, उसके बाद ईरान की जानिब से जो है बाज़ाब्ता तौर के ऊपर ये कहा गया कि जब तक अब नाए हुर्मुज़ का मामला हल नहीं होता, जो नाकाबंदी अमरीका की जानिब से की गई है वो ख़त्म नहीं की जाती, ये मुज़ाकरात का सिलसिला आगे नहीं बढ़ सकता। बैकडोर राब्ते हैं वो इस वक्त जो है जारी हैं दोनों ममालिक के दरमियान, और पाकिस्तान भरपूर तरीके से सालसी का किरदार इसमें अदा कर रहा है और कोशिश की जा रही है। और इसी हवाले से कल जो वज़ीर हमारे खारजा हैं, डिप्टी वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने न सिर्फ मिस्र के साथ बल्कि तुर्किया और दीगर जो ममालिक के सफ़रा हैं उनके साथ उन्होंने गुफ्तगू भी की, और जो वज़राए मुमलिकत हैं उनकी जानिब से भी रब्ता किया गया, और यही जोर दिया गया कि जो
एक तसलसल जो वो जारी था मुज़ाकरात की जारी, वो तसलसल जो है बरकरार रहना चाहिए, ताकि जल्द से जल्द ये जो जंग है, इस जंग का जो मुस्तकिल जो जंगबंदी की तरफ जाया जा सके। क्योंकि आज अमन की तरफ क्योंकि जाए। आज जो डेडलाइन दी गई थी, वो डेडलाइन का भी आखिरी जो टाइम शुरू हो चुका है। रात जी। 12 बजे वो डेडलाइन जो 2 हफ्ते की जंगबंदी की और थी, अमेरिकी वो सदर भी इस टाइम खत्म, वो अपनी वो वो भी धमकियां भी लगाए जा रहे हैं। वो धमके भी लगाए जा रहे हैं। और जिस तरह जंगजेब साहब ने बात की थी कि रावलपिंडी इंतजामिया की जानिब से जो वो जितने भी अड्डे थे वो खोल दिए गए थे, जो ट्रांसपोर्ट अड्डे थे। इसके साथ साथ जो इस्लामाबाद इंतजामिया की जानिब से भी अभी जो वो सोशल मीडिया के ऊपर जो वो बयान जारी किया गया है, और इस्लामाबाद के अंदर भी जो ट्रांसपोर्ट अड्डे थे वो भी जो इस्लामाबाद की ज़िले इंतजामिया उनकी जानिब से खोल दिए गए। बिल्कुल ठीक है। चलें, इस वक्त अब भाई साहब कोर्ट्स की हम बात कर लेते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है वो लोगों को जो रेड जोन को बंद कर दिया गया था, वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट है, आईनी अदालत है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, और ये रात गए पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट से खबर आई कि इसको ओपन कर दिया गया है। फिर जो नोटिफिकेशन जब आ गया डीसी की तरफ से, तो उसके बाद एक और नोटिफिकेशन आ गया बंद है। तो इससे लोग जो हैं, जो साइलिन हैं जिनके केसेस लगे हुए हैं, उनको खासी परेशानी का सामना करना पड़ता है। ऑल्दो के ज़िली अदालतें आज काम करती रही, लेकिन वहाँ पर भी हाज़िरी बहुत कम रही है, लोग नहीं आए हैं। इस तरह जैसे अली अमीन गंडापुर ने यही कहा कि वो नहीं आ सकते, रास्ते बंद हैं, हालांकि उनका रास्ता तो ओपन था, वो आ सकते थे, बहरहाल लोग नहीं पहुँच पाए। तो इस मसले को अब कैसे एड्रेस करना चाहिए ताकि लोगों का जो निज़ाम है, इंसाफ उन्होंने लेना है, वो चलता रहे। ये फयाज एक बहुत अहम इशू है जिसके ऊपर हमें ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड के ऊपर इस पर बात ज़रूर करनी चाहिए कि हमारी आला अदालतों में जो इंसाफ के हसूल के लिए लोग आते हैं, या तो ये होना कि आप ओपनली अनाउंसमेंट कर दें कि जी सुप्रीम कोर्ट बंद है और आज की जो केसेस हैं वो नहीं होंगे, तो ठीक है, वो साइलिन को थ्रू मीडिया, थ्रू अखबारात पता चल जाए 1-2 दिन पहले कि जनाब ये बंद हो गया है। अच्छा, हमने गुज़िश्ता दिनों ये देखा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जैसे कहा जी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट बंद रहेगी, एक दिन बंद हुई। फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के हवाले से भी नोटिफिकेशन जारी हुआ कि जी बंद होगी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कोई ऐसा नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ जिससे ये लगे कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो बंद की जा रही है, उसको ताला लगा हुआ है। ताला लगा हुआ है। तो इससे एक इम्प्रेशन तो ये जाता है कि जैसे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान या अफरीदी साहब ने पैगाम दिया शायद है ये पैगाम दिया जी कि हमारी अदालत बंद नहीं होगी और हम काम करेंगे। और हम काम करेंगे। उसकी वजह एक जो मुझे मालूम हो रही है वो यही है कि जो बैकलॉग है उसको कम करने के हवाले से या अफरीदी साहब जो है वो काफ़ी पुरज़म है। अच्छा, एक बहुत अहम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल जुडिशल हिस्ट्री में कल किया गया, और वो यूँ हुआ कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान या अफरीदी साहब सुप्रीम कोर्ट इस्लामाबाद में बैठे थे, जस्टिस आयशा मलिक साहिबा सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री लाहौर बैठी हुई थी। तो वीडियो लिंक में 2 रुकनी बेंच ने केसेस सुने। ओके। कुछ वकील जो हैं वो लाहौर रजिस्ट्री में वीडियो लिंक के जरिए आए, और याया साहब यहाँ पे उन्होंने स्क्रीन के जरिए जो है वो जस्टिस आयशा मलिक ने उनके साथ थी। तो ये 2 मेंबर बेंच जो है इस तरह से समाअत हुई। तो ये एक इनोवेशन हम कहें या टेक्नोलॉजी, और ये जरूरी है, जब आप नए दौर में हैं तो उस दौर की टेक्नोलॉजी को तो आप इस्तेमाल करें। अच्छा, आज मैंने चेक किया तो आज मुझे ये मालूम हुआ कि स्टाफ की हाजिरी भी बहुत कम थी। साइलिन तो बहुत मुश्किल कहीं पहुंचे। ऐसे केसेस जैसे चीफ जस्टिस या सदी साहब की कोर्ट में वो केसेस महज सुने गए जिसमें वीडियो लिंक लाहौर या कराची के जरिए कुछ वकील पेश हुए। अच्छा, ये भी फयाज नामुनासिब है कि क्योंकि एक ही रास्ता था आपका मरगला रोड का कि कोई रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट है वो जाए तो आगे से ये कह दिया जाए कि आप वापस जाएं घर। मैं एक मिसाल बयान कर रहा हूँ, या कोई किसी जज का कोई पर्सनल स्टाफ ऑफिसर है या कोई पीएस है या कोई सेक्रेटरी है, उसे कह दिया जाए कि तुम वापस चले जाओ जी। तो ये अगर अफसरान नहीं आ सके तो साइलिन तो जाने देना। तो ये अच्छा, इसी मुनासबत से फिर सुप्रीम कोर्ट ने आज कुछ नए एसओपीज मुतारिफ करवाए हैं कि अगर हंगामी तौर के ऊपर कोई छुट्टी अनाउंस हो जाती है तो उस सूरत हाल में क्या होगा। सुप्रीम कोर्ट ने जो गैर मुतवक्के आम तातीलात और मुकदमात की मुकर्रर करने के हवाले से जो एसओपीज जारी किए हैं, इस पे ये एलामिया में कहा है कि अदालती अमूर की बिला तातुल तसलसल को यकीनी बनाने और मुकदमात के मुकर्रर करने को शफाफ, तरजीह और काबिल पेशगोई निज़ाम के तहत मुनज़्ज़म करने के लिए गैर मुतवक्के तातुलात और केस फिक्सेशन से मुतल्लिक अलग से एसओपीज जारी किए गए हैं। एसओपीज के मुताबिक अचानक ऐलान करदा आम तातीलात के दौरान भी अदालत के इंतजामी और अदालती अमूर मामूल के मुताबिक जारी रखे जाएंगे, जिनके लिए कम अज़ कम ज़रूरी अमला तैनात किया जाएगा या चीफ जस्टिस पाकिस्तान की जानिब से कोई मुख्तलिफ हिदायत जारी न की जाए।
اس کا مطلب مجھے یہ لگا کہ اب جیسے کوئی اچانک ہی اگر کوئی اناؤنسمنٹ ہو جاتی ہے، آج ہی جیسے جیسے فرض کریں جی پتہ چلتا ہے جی شام کو جناب آ گیا جی ڈیلیگیشن پہنچ اور گیا، کل نہیں ہے جی، کل نہیں ہے جی، تو اب اس ایس او پیز کے مطابق یا تو افسران کی تعداد کم ہوگی یا انتظامیہ ہو سکتا ہے چیف جسٹس، یہ میری اپنا خیال ہے، چیف جسٹس پاکستان یا افدی صاحب سے درخواست کریں کہ آپ جو ہے وہ اس کو کینسل کر دیں. ٹھیک ہے. ادروائز جناب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہنگامی تعطیل کے دوران بھی کیسز جو ہیں وہ چلتے رہیں گے. تو یا افدی صاحب مطلب کہ بھائی آپ دروازہ ہم نے بند کرنا ہے، آپ نے نہیں کرنا، آپ نے نہیں کرنا. میں آگے بڑھتا ہوں پھر اس کے بعد سے بات کرتے ہیں. اچھا جی، مزید جو ایس او پیز ہیں اس میں یہ کہا ہے جی کہ کم از کم ضروری عملہ تعینات کیا جائے گا. مقدمات کو مقرر کرنے کے لیے فریم ورک کے تحت فوری نوعیت کے دیوانی اور فوجداری مقدمات کو ترجیح دی جائے گی. فیملی کیسز، ضمانت کے معاملات، فوجداری ریویو کیسز، 80 سال سے زائد عمر قیدیوں کے مقدمات، ریسٹوریشن کی درخواستیں، صلح صفائی کے معاملات، مختصر قانونی نکات، کاغذ جو ہے وہ کم از کم 40% اس کا حصہ جو ہے وہ سال 2018 تک کے قدیم ترین زیر التوا مقدمات پر ہوگا. ضرورت کے مطابق بعد کے سالوں کو بھی مرحلہ وار شامل کیا جائے گا. سندھ بلوچستان سے تعلق رکھنے والے وکلاء کے مقدمات کے لیے خصوصی سہولت فراہم کی جائے گی. ہفتہ وار اور مجوزہ ماہانہ کاغذ کے اجراء کے ساتھ ساتھ خودکار کیس فکسیشن نظام کی تیاری بھی شامل ہے. شفافیت میں اضافے اور تاخیر میں تاکہ کمی ہو، اور جدید ٹیکنالوجی پر مبنی اور عوام دوست نظام انصاف کے فروغ کے عزم کی عکاسی یہ سارا جو اقدامات ہیں وہ کرتے ہیں. عوامی آگہی اور متعلقہ فریقین کی سہولیات کے مذکورہ ایس او پی سپریم کورٹ کی ویب سائٹ کے اوپر جو ہے پبلک کر دیے گئے ہیں. یہ ساری تفصیل میں نے بیان اس لیے کی ہے کہ پبلک اویئرنیس بھی ہو. چلے لوگوں کو کم از کم پتہ بھی ہو کہ ان ویب سائٹ کے اوپر بالکل ٹھیک ہو گیا. آپ وکاس کچھ کہنا آپ کچھ کہنے لگے تھے؟ میں ویسے بھی یہ کہہ رہا تھا کہ انتظامیہ کی جانب سے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا، اور نوٹیفیکیشن میں انہوں نے ریڈ زون کے اندر، کیونکہ تمام جتنے بھی ریاستی ادارے ہیں وہ ریڈ زون کے اندر وہاں پر موجود ہیں، اور انہیں ورک فرام ہوم کہا گیا کہ جو سٹاف ہوگا وہ ورک فرام ہوم جو ہے وہ کرے گا. تو کیا عدالتی نظام بھی ورک فرام ہوم کے ذریعے جو ہے کیا چل سکتا ہے؟ دیکھیں جس طرح ویڈیو لنک کے ذریعے انہوں نے بتایا ہے کہ وہ کسی نہ کسی حد تک تو چلایا جا سکتا ہے، کہ جس طرح جج تو جج ہی ہوتا ہے نا، تو جیسے اب لاہور رجسٹری میں بیٹھ کے انہوں نے چلایا، ہاں چیف جسٹس ہو سکتا ہے کہ کہیں وہ اپنی رہائش گاہ پہ بھی بیٹھ سکتے ہیں ویڈیو لنک کے ذریعے. تو بیسیکلی میرے خیال میں کوئی مشکل نہیں ہے. اب تو بڑی سہولت ہے. ہم نے ماضی میں دیکھا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی کیسز تھے، اور ایون کے وکلا نے بیرون ملک بیٹھ کے بھی آرگومنٹ کیے ہیں. تو وہ میرے خیال میں ہو سکتا ہے کہ بہت زیادہ اتنا مشکل نہیں ہے. اچھا، ایک جو بھارت والی خبر ہے وہ اس پہ آ جاتے ہیں. اس پہ جانے سے پہلے آپ ذرا بتائیں نا، کل 22 تاریخ ہے بھائی، تو کل کیا کروا رہے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں؟ دیکھیں یہ بڑی اہم تاریخ ہے، اور اس پہ ہم نے بڑی کھل کے کل بھی بات کی تھی اور بتایا تھا. وہ ڈیڈ لائن ادھر بھی ختم ہو رہی ہے، ڈیڈ لائن ادھر بھی ختم ہوگی اور ادھر بھی ختم ہوگی. اور ادھر ختم ہونے کا مطلب یہ ہے کہ مجھے تو ابھی تک یہی لگ رہا ہے کہ کل بھی مشکل سماعت ہو. ہاں جیسے رستے اوپن ہو گئے، اگر رستے کھل جاتے ہیں تو پھر تو کل سماعت ہو سکتی ہے، لیکن اس کے لیے ظاہر ہے پورا سٹاف ہونا بھی ضروری ہے، ججز کا ہونا بھی ضروری ہے، اور جو ہے اس کے لیے اب ہمیں کل کا انتظار کرنا پڑے گا. کیونکہ آپ کو پتہ رات کو 11-12 بجے جا کے پتہ چلتا ہے اور وہ ڈیٹیل سامنے آتی ہیں. تو اگر تو سماعت ہوتی ہے تو اس پہ پہلی تو اس بات پہ طے ہونا ہے کہ کیا ہم نے جو سننی ہے سزا معطلی کو سننا ہے، یا پھر ہم نے مین اپیل پہ جانا ہے. ملاقاتیں بھی کر کے ظاہر ڈیفینیٹلی وہ آ کے بتائیں گے. تو مجھے تو لگتا ہے کہ اپیل ہی پہلے سنی. اور ایک شکوہ بھی کیا جائے گا کہ بشرا بی بی سے ہماری ملاقات نہیں کروائی گئی. آپ نے ہاں اس کے لیے انہوں نے درخواست بھی دائر کی ہے. اچھا وہ بھارت والی ذرا خبر. اچھا وقاص صاحب آپ بتائیں کہ اس وقت ہمارے پڑوسی ملک میں بڑا صفِ ماتم بچھا ہوا ہے، اور ایک پاکستان نے نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا ہے، اور وہ ہے فضائی حدود سے متعلق. مختصر سا وہ بتا کے پڑوسی دیش میں داخل ہو جائیں. صحیح. اچھا سب سے پہلے تو آج جو 22 تاریخ ہے یہ انتہائی اہم دن ہے. یہی 22 اپریل کا دن تھا جب آپ کو پتا ہے کہ بھارت کی جانب سے ایک فالس فلیگ آپریشن کیا گیا تھا پہلگام کا، اور اسی فالس فلیگ آپریشن کے ذریعے انہوں نے جو ہے وہ پاکستان کی حدود کراس کرنے کی کوشش کی تھی، اور کچھ ٹارگٹ اچیو کرنے کی بھی ناکام کوشش کی تھی. تو اس کے سلسلے میں آج جو ہے وہ چیف آف ڈیفنس جو بھارت کے ہیں انیل چوہان، ان کی جانب سے نہ صرف اپنی اس شکست کو تسلیم کرتے ہوئے دکھائی دیے ہیں، بلکہ ان کی جانب سے 2 بیانات سامنے آئے ہیں. ایک بیان تو یہ آیا ہے کہ ہمیں ماضی کے جو صندور سے ہٹ کر، پچھلے صندور سے ہٹ کر ہم اگلے صندور کی طرف ہمیں جانا پڑے گا. پیچھے ہمیں جوتیاں پڑ گئی، پیچھے ہمیں جوتیاں پڑ گئی، لیکن اب اگلے صندور کی طرف جانا. اپنے لوگوں کہہ رہے ہیں وہ بھول جاؤ. اور دوسری بڑی جو اہم بات ان کی جانب سے کی گئی، انہوں نے کہا کہ ہمیں اپنے فورسز میں ہم آہنگی کی ضرورت ہے. وہ اس چیز کا واضح ثبوت دے رہے ہیں
کہ جو ان کی بھارت کی جو فورسز ہیں وہ ایک پیج کے اوپر نہیں ہیں، ہوں۔ اور یہی وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے ان کو جو ہے وہ ایک بڑی شکست کا جو ہے سامنا کرنا پڑا۔ اب دوسرا بڑا نوٹیفیکیشن آپ، کیونکہ 1 سال ہو چکا ہے پاکستان نے فضائی حدود جو ہے وہ بھارت کی پروازوں کے لیے بند کر دی گئی تھی، اور اس فضائی حدود کی بندش سے بھارت کی جو ایئر لائنز ہیں ان کو اب تک تقریباً 200 ارب روپے کا نقصان ہو چکا ہے، اور آج سول ایویشن اتھارٹی کی جانب سے ایک بار پھر 1 ماہ کی جو ہے توسیع کر دی گئی ہے، جس میں تمام جو ایئر لائنز، جو بھارت کی ایئر لائنز ہیں، جن میں ان کے ایئر کرافٹ ہیں، جن میں کارگو ہیں، اور خاص طور کے اوپر جو فوجی جو کارگو جو ان کے ایئر کرافٹ ہیں، ان کو پاکستانی حدود استعمال کرنے کے اوپر پابندی عائد کی گئی ہے، اور 1 سال جو ہے بیت چکا ہے، اور اس 1 سال میں نہ صرف جو جنگ شروع کی گئی تھی اس جنگ سے جو وہ ان کو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا، جو بار بار جو وہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ بھی گنواتے ہیں ان کو۔ وہ گنواتے ہیں اور جہاز وہ گنتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ معاشی طور کے اوپر بھی ان کو جو وہ فضائی سطح کے اوپر جو وہ یہ ایک ان بڑا کو نقصان۔ لینے کے دینے پڑ گئے۔ تو دوستوں اچھا، میں ایک چیز صرف جی جی آخر میں ایڈ کرنا چاہوں گا، پھر بے شک وائنڈ اپ کر دیجیے گا۔ یہ جو بات ہے نا کہ فورسز کے مابین ہم آہنگی کی ضرورت ہے، انڈین کی طرف سے یہ بات کی جا رہی ہے ان کی فورسز کی طرف سے، یہ خبر ہم اس وقت بھی ہم نے یہ اس پہ ڈسکشن کرتے رہے ہیں گزشتہ سال بھی، کہ جب پاکستانی فضائیہ کے ہاتھوں بھارتی فضائیہ اور ان کی جو رافیل کا گھمنڈ تھا جی کہ ہمارے پاس بڑے جدید طیارے جی ہیں، جی جب شکست ہوئی پہلے فیز میں بھارتی فضائیہ کو، تو بھارتی فضائیہ اتنی ڈی مورلائز ہوئی کہ دوسری مرتبہ انہوں نے جہاز اڑانے کی ضرورت ہی جہاز نہیں انہوں کی، نے کھڑے کر دیے تھے، انہوں اور نے کہا کھڑے بھائی اور کھڑے انہوں نے جا کے۔ ریفیوز کرنے کا، اے پہ نے چابیاں تے اے پہ نے جہاز، ہاں اسی تو جا رہے ہیں۔ تو یہ اس طرف اشارہ ہے کہ جناب آپ کے اپنے اندر جو ہے وہ کوارڈینیشن بہتر ہونی اور چاہیے۔ اپنا کو کانفیڈنس بحال کرو، کچھ نہیں ہوگا۔ بالکل، جس رافیل کے اوپر جو بھارت کو گھمنڈ ہے، وہ قطر جو ہے وہ پاکستان کے پرائم منسٹر کی سیکورٹی پروٹوکول اور ایئر سلوٹ کے لیے جو وہ پیش کرتے ہیں۔ جی وہ ہمارے لیے سیکورٹی کے لیے ریسے جیسے بھی تیار ہے۔ ایسے دے رہی ہے۔ چلے جی آج کے ویلاگ کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ حافظ۔